बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपकी होस्ट सैयदा नजम जहरा और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूं कि परवरदिगार आलम के फजल करम से आप अपनी फैमिली के साथ खैर आफियत से होंगे। नाजरीन, कल हमने रात में एक पोस्ट लगाई थी जिसमें हमने कहा था कि 2-3 अहम ख़बरें जो हैं 72 घंटे में हम आपके साथ ब्रेकिंग न्यूज़ शेयर करने वाले हैं। और हमने आपसे कहा था कि ख़बरें ज़रा हमारे मुसद्दक़ ज़राए के मुताबिक कंफर्मेशन हो जाए तो हम आपके साथ शेयर करेंगे। तो उस हवाले से पहली ख़बर हम आपको आज यही देते, ज़हरा काज़मी की जो तनसीख़ निकाह की एक दरख्वास्त थी उस पे आज अहम पेशरफ्त होनी थी। पिछली समाअत पे जज साहब ने एक्स पार्टी डिसीजन लिया था, यानी एक्स पार्टी का मतलब कि जो दूसरी पार्टी है उसको मुतवातर तौर पर नोटिस जारी किए गए। उनको कहा गया कि आप आके अपने आप को डिफ़ाइन करो, आप आके निकाह को जो है डिफ़ाइन करो और साबित करो। तो ज़हीर और उसका वकील जो है वो मुस्तकिल तौर पर इस समाअत में हाज़िर नहीं हुए, गैर हाज़िर रहे, जिसकी वजह से जज साहब ने एक्स पार्टी डिक्लेयर कर दिया था। और जैसा कि हमने आपको पहले भी बताया था कि ज़हरा काज़मी ने जो बयानात दिए हैं और उसमें जो उसने पूरी तफसीलात बताई है, उसमें जो बच्ची ने बताया है कि किस तरह से बच्ची को धोखे से घर से बाहर बुलाया गया और फिर नशावर अद्वियात सुंघाई गई और नशावर आइसक्रीम खिला के एक रिक्शा और फिर दूसरे रिक्शा और फिर तीसरे रिक्शा में पहले शहर कायद के अंदर उसको गोल गोल घुमाते रहे और उसके बाद बच्ची नीम गुनूदगी में आई तो उसे सुजुकी हाईरूफ में डालकर कच्चे के रास्ते से पंजाब ले जाया गया और वहाँ जाके सादे कागज़ों पर बच्ची का अंगूठा लगवाया गया, क्योंकि बच्ची को साइन करनी नहीं आती और बच्ची से ज़बरदस्ती जो है निकाह के ड्रामा रचाया गया और बच्ची टोटली तौर पे इस निकाह का इनकार कर चुकी है। और हमने आपको ये भी बताया कि बच्ची अपने वालिदैन के साथ बहुत खुश है। बच्ची की जो लेटेस्ट वीडियोस होती हैं वो आपसे शेयर करने का मकसद यही होता है कि वो जो जालिम दरिंदे इस तरह की बच्चियों को वरगला के ले जाते हैं, जो इस बच्ची को वरगला कर लेकर गए थे और जो प्रोपेगेंडा कर रहे थे कि बच्ची जो है वो अपनी मर्ज़ी से गई है, तो वो वीडियोस जो हम आपको शेयर करते हैं तो उसका मकसद ये होता है कि बच्ची की हालिया जो एक्टिविटीज़ है वो देख के आप अंदाज़ा करें कि बच्ची अपने वालिदैन के साथ माशाल्लाह से किस कदर खुश है। और हमने आपको ये भी शेयर किया था कि बच्ची माशाल्लाह से वापस स्कूल जाने लगी है और बच्ची ने अपना तालीमी सिलसिला जहाँ से छोड़ा था वहीं से दोबारा शुरू कर दिया है। और अभी चूँकि जून जुलाई की छुट्टियाँ आ गई हैं तो ज़ाहिर सी बात है हर बच्चों की तरह ये बच्ची भी अपने वालिदैन के साथ लाइफ को चिल कर रही है, एंजॉय कर रही है। और हमने आपको बकरीद के हवाले से भी वीडियो दिखाई थी कि जिसमें बच्ची जो है वो गाय लेके अपने मामू और अपनी कज़न्स वगैरह के साथ, महल्ले की बच्चियों के साथ गली में उसी तरह घूम फिर रही है जिस तरह से दीगर बच्चे। तो मेहदी भाई से जब हमारी बात हुई तो मेहदी भाई ने यही कहा कि ये गाय भी ज़हरा काज़मी की पसंद की थी। खैर नाजरीन, जिस तरह से बच्ची माशाल्लाह से अपने वालिदैन के साथ खुश है और वालिदैन ने भी सुख का सांस लिया है, उसी हवाले से हमें यकीन था उसी हवाले से कि आज बच्ची अदालत में आके बयान देगी। पिछली दफ़ा जो है बच्ची बता चुकी है कि किस तरह से उसके साथ क्या क्या हुआ और उस दौरान जज साहब ने तकरीबन 15 से 20 मिनट बच्ची से मुख्तलिफ़ सवालात घुमा फिरा के किए अपनी तसल्ली के लिए। लेकिन हमने जो आपसे कहा था कि हमारे ज़राए ने हमें कुछ इत्तलात दिए, कन्फर्मेशन हो जाए तो हम आपको 2 ब्रेकिंग न्यूज़ देंगे। तो नाज़रीन, एक ब्रेकिंग न्यूज़ यही थी कि आज निकाह पर फ़ैसला हो जाना था, लेकिन मुल्ज़िम ज़हीर के गर्दन में जब फंदा उसको टाइट होता हुआ दिख रहा है, उसको अपनी मौत नज़र आ रही है, क्योंकि उसने जुर्म तो बहुत बड़ा किया है, तो वो पैंतरे पे पैंतरा बदल रहा है। अब उसने जो दूसरे वकील किए हैं, पहले जो केस इसका देख रहे थे वो देख रहे थे जीएम फारूकी साहब, अब इसने तीसरा वकील चेंज किया है यानी फ़ारूक साहब।
تو فاروق صاحب نے آج صبح ہی آ کے عدالت کو درخواست دی اور کہا کہ بھئی ہمیں بھی سننے کا موقع دیا جائے اور ہمیں ایک چانس اور دیا جائے. اب چونکہ یہ کیس اتنا ہائی فائی ہے تو کوئی جج بھی جو ہے وہ اپنے سر بلی نہیں لینا چاہ رہا. تو ہونا تو یہی چاہیے تھا کہ جج صاحب کو اپنے فیصلے پہ خود جو انہوں نے فیصلہ دیا تھا اس پہ قائم رہتے اور بچی کو بلا کے اس سے بیان لے لیتے. اور آج تنسیخ نکاح کا جو معاملہ ہے جس طرح سے ہمیں یقین تھا کہ معاملہ نمٹ جائے گا, آج وہ معاملہ نمٹ جاتا. لیکن جج صاحب نے وہ درخواست قبول کر لی اور 18 جولائی جو ہے اب اس کی سماعت ہے اور 18 جولائی کو ملزم ظہیر کا جو وکیل ہے اس نے ثابت کرنا ہے نکاح کو. تو ایک بریکنگ تو یہ تھی. دوسری جو بریکنگ ہم نے آپ سے 72 گھنٹے کا ٹائم مانگا تھا وہ اس لیے مانگا تھا کہ کل 15 جولائی کو ADJ 7 الیاس میمن صاحب کی عدالت میں ٹرائل کورٹ کے حوالے سے ملزم ظہیر, شبیر, نور بی بی اور جو باقی کے کچھ 5 لوگ ہیں ان کے حوالے سے کل فیصلہ ہونا ہے کہ ان پہ فرد جرم عائد کی جائے اور پھر مکمل طور پہ جو ہے دونوں جانب کے وکلاء اپنے اپنے کلائنٹ کی بے گناہی ثابت کرنے کے لیے آرگومنٹس کریں گے اور کیس آگے بڑھے گا. تو ناظرین اس وقت میں آپ کو یہ بریکنگ نیوز دے رہی ہوں کہ کل جو ہے الیاس میمن صاحب نہیں ہوں گے. الیاس میمن صاحب جو ہیں اسلام آباد گئے ہوئے ہیں, ان کی کوئی اہم میٹنگ ہے جس کے حوالے سے وہ اسلام آباد گئے ہیں. تو اس سے پہلے کہ آپ انتظار کرتے اور سوچتے کہ زہرا آپی کیا نیوز دینے والی ہیں, کیا گڈ نیوز دینے والی ہیں, تو میں نے آپ کو سوچا کہ ٹینشن سے فری کر دوں. کل بھی کچھ نہیں ہونے جا رہا. آج فاروق احمد صاحب نے تنسیخ نکاح کی جو درخواست تھی اس کو, جس پہ سماعت آج ہونی تھی اور فیصلہ ہونا تھا, اس کو رکوا دیا انہوں نے. اور کل جو ہے ظہیر, شبیر, نکاح خان, گواہ اور شبیر کی والدہ, یہ لوگ 5 آئیں گے اور اپنی حاضری لگائیں گے. اور میری یہی رپورٹ ہے, میرے جو ذرائع نے مجھے دی ہے کہ کل تاریخ ہو جائے گی کیونکہ الیاس میمن صاحب کراچی میں نہیں ہیں. اور کیس کیونکہ الیاس میمن صاحب ہی دیکھ رہے ہیں, ہائی کورٹ سے جو ہے یہ کیس انہی کے نام پہ کیا گیا ہے کہ وہ بہترین کیس اس طرح کے چلاتے ہیں, ماہر ترین مانے جاتے ہیں. تو جب الیاس میمن صاحب نہیں تو یقیناً ان کا جو اسٹاف ہے وہ تاریخ دے دے گا. تو اب دیکھتے ہیں کہ اگلی تاریخ کب پڑتی ہے اور اگلی تاریخ پہ کیا ہوتا ہے. آگے ایام عزا بھی شروع ہونے والے ہیں, ہم بھی مصروف ہو جائیں گے. لیکن بہرحال جو بھی اپڈیٹس ہوں گی وہ ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. تو اس سے پہلے کہ میں 72 گھنٹے کا ٹائم پورا ہوتا اور آپ لوگ سوچتے پریشان ہوتے کہ کون سی اچھی خبر آنی تھی اور آپ ہی نے نہیں دی, تو فی الحال جو ہے کوئی ابھی اچھی خبر نہیں آئی ہے. اور جیسے ہی جو بھی اپڈیٹس ہوں گی وہ ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے, اس امید کے ساتھ کہ آپ میرے ساتھ ایسے ہی جڑے رہیں گے اور ہر ظلم کے خلاف آواز اٹھائیں گے. میرے نئے آنے والے بہن بھائی جنہوں نے اب تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے ان سے التماس ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے, لائک کیجئے, کمنٹ کیجئے اور شیئر کیجئے. اپنے اطراف میں بسنے والوں کا بہت خیال رکھیے گا. خوشیاں بانٹیں, خوشیاں سمیٹیں, ظالم سے نفرت کیجئے, مظلوم کا ساتھ دیجئے. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.